फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को सदर बनाने की कोई तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सदर जरदारी से इस्तीफ़ा लेने की अफवाहों को मुस्तरद कर दिया। एक इंटरव्यू में वज़ीर आज़म ने कहा, फील्ड मार्शल ने कभी सदर बनने की ख्वाहिश जाहिर नहीं की, ना ही ऐसी कोई तजवीज़ ज़ेर गौर है। मीडिया में सदर जरदारी के इस्तीफ़े से मुताल्लिक गर्दिश करने वाली खबरों में कोई सदाकत नहीं। सदर जरदारी, फील्ड मार्शल और मेरे ताल्लुकात बाहमी एहतराम और पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के मुश्तरका आज़म पर मबनी है। इससे पहले मोहसिन नकवी भी सदर, वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ के खिलाफ चलाई जाने वाली मुहिम को मुनज़्ज़म साजिश करार दे चुके। सरकारी इदारों का मजमूई खसारा 5,893 अरब से बढ़ गया। IMF शराइत के तहत सरकारी इदारों के नुकसानात की रिपोर्ट जारी। नेशनल हाईवे अथॉरिटी 1,953 अरब खसारे के साथ टॉप पर। केस्को का खसारा 770 अरब 60 करोड़, जबकि पेस्को के नुकसानात 684 अरब 90 करोड़ रुपए तक पहुंच गए। पेंशन की मद में 17 खरब रुपए तक वाजिबात अदा होने लगे। इदारों का गर्दिशी कर्जा 49 खरब रुपए हो गया। महंगाई की शरह में हफ्तावार बुनियादों पर मुसलसल दूसरे हफ्ते इजाफा। 19 अशियाए ज़रूरिया महंगी, सिर्फ 6 की कीमतें कम हुई। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट जारी। चिकन फी किलो 78 रुपए 32 पैसे महंगा। टमाटर की कीमत में 10 रुपए 56 पैसे फी किलो इजाफा। प्याज 3 रुपए 34 पैसे, लहसुन 8 रुपए 44 पैसे फी किलो महंगा। चीनी 3 रुपए 52 पैसे फी किलो महंगी। गुड़, अंडे, ताज़ा दूध, दही, दाल, माश और केले भी महंगे हो गए। इस वक्त दुख की घड़ी हम बयान नहीं कर सकते। एक साल हम 3 जनाजे उठाने पड़ रहे हैं। सिक्योरिटी दारों से यही इल्तिजा है, खुदारा इन सरमचारों को नकेल डालें। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी से पंजाब की फजा सोगवार। फितनॉल हिंदुस्तान की बुज़दिलाना कार्रवाई में शहीद होने वालों की आबाई इलाकों में तदफीन। खानेवाल के रहायशी गुलाम सईद की मैयत घर पहुंचने पर वालिद भी चल बसे। दोनों की एक साथ नमाज जनाजा अदा की गई। सानिया लोरालाई के शहदा की लाहौर, गुजरात, गुजरांवाला, फैसलाबाद, डीजी खान, दुनियापुर, अटक में तदफीन की गई। CTD थाना योग में नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। कत्ल, इंसदादे दहशतगर्दी एक्ट की दफात शामिल। दहशतगर्दों ने कोयटा से लाहौर जाने वाली बस में शनाख्त के बाद 9 मुसाफिरों को गोलियां मार दी थी। के वाक़यात बढ़ते चले जा रहे हैं, इसमें कमी नहीं हो रही और रियासत को जो है वो अब बहुत स्ट्रॉन्ग स्टेप्स लेने चाहिए। चीफ साहब ने एक तकरीब में कहा था कि ये 1500 लोग जो हैं ये बलूचिस्तान को जो है वो हमसे अलहदा नहीं कर सकते। पंजाब के शहरियों के साथ इस तरह चुन चुन के उनको मारा जाए तो ये इंसानी हुकूक के चैंपियन सो क्यों जाते हैं? इनको नींद की गोली क्यों दे दी जाती है और इनके मुंह से आप एक लफ्ज़ नहीं सुनते? बलोचिस्तान को पाकिस्तान से कोई अलहदा नहीं कर सकता। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने दुश्मन मुमालिक को खबरदार कर दिया। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सूबाई वज़ीर ने कहा, दहशतगर्दी को कुचलने के लिए रियासत को अब सख्त एक्शन लेना होगा। दहशतगर्दी के खिलाफ सब मुतहिद हैं। मजीद कहा, सेहत कार्ड बंद करने पर प्रोपोगेंडा किया गया। ये नवाज शरीफ का मंसूबा है जो जारी है। लोगों को दहलीज पर अद्वियात फराहम की जा रही हैं। लखी मरवत में थाना गंबेला पुलिस की बरवक्त कार्रवाई। थाने पर फितनल खारिज का हमला नाकाम बना दिया। 10 से 12 दहशतगर्दों की मोर्चा जन होकर हमले की कोशिश की। पुलिस की जवाबी कार्रवाई पर दहशतगर्द भागने पर मजबूर। पुलिस नफरी मुकम्मल महफूज रही। IGKP और RP बनू का एहलकारों को खराज तहसीन। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का मुजफ्फराबाद का दौरा। DGISPR की आज़ाद कश्मीर की सिविल सोसाइटी के साथ खुसूसी नशिस्त। शुरका और DGISPR के दरमियान सवाल और जवाब की जामिया नशिस्त का एहतमाम। शुरका ने कहा, कश्मीर पाकिस्तान की शारग है। दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान और कश्मीर को जुदा नहीं कर सकती। कश्मीरी अवाम कल भी पाकिस्तान के साथ थे और हमेशा पाकिस्तान के साथ रहेंगे। पाकिस्तान और आज़रबाईजान में कानूनी ताउन के मुआहदे पर दस्तखत। वफाकी वज़ीर कानून सेनेटर आज़म नज़ीर तारिक का बाकू का सरकारी दौरा। आज़रबाईजान के वज़ीर आज़म और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से मुलाकात। कानूनी इस्लाहात, अदालती निज़ाम की डिजिटलाइजेशन और दीगर उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। फरीकैन ने कानून और इंसाफ के शोबे में मजबूत और देरपा इश्तराक के अमल का अज़्म दोहराया।
بھارتی مسافر طیارہ دونوں انجنز کو ایندھن سپلائی بند ہونے سے تباہ ہوا۔ احمد آباد حادثے کی ابتدائی رپورٹ جاری۔ کاکپٹ ریکارڈنگ کے مطابق ایندھن کنٹرول کرنے والے دونوں سوئچز 1 سیکنڈ کے فرق سے خود بخود بند ہوئے۔ ایندھن کی سپلائی منقطع ہونے سے انجن بند ہوا، جہاز نیچے آنے لگا۔ ایک پائلٹ کو دوسرے سے پوچھتے سنا گیا کہ اس نے کٹ کیوں کیا، تو دوسرے پائلٹ نے جواب دیا کہ اس نے ایسا نہیں کیا۔ بھارتی وزیر خارجہ کے دورہ چین کا اعلان۔ بھارتی میڈیا کے مطابق جے شنکر 14 اور 15 جولائی کو چین کا دورہ کریں گے۔ چینی ہم منصب سے ملاقات بھی شیڈیول۔ 5 سال بعد کسی بھی بھارتی وزیر خارجہ کا یہ پہلا دورہ ہے۔ پاکستان دشمنی میں بھارت کا گھناؤنا چہرہ پوری دنیا میں عیاں۔ بنگلہ دیش میں ایشین کرکٹ کونسل کے سالانہ اجلاس کے خلاف لوبنگ شروع کر دی۔ بھارت کی جانب سے رکن ممالک کو اجلاس میں شرکت نہ کرنے کے لیے پرکشش آفرز۔ شری لنکا کے بعد عمان نے بھی بھارت کی سپورٹ کر دی۔ رکن ممالک کی اکثریت سالانہ اجلاس ڈھاکہ میں ہونے کے حق میں ہے۔ پاکستان اور بحرین کا دہشت گردی کے خلاف تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ وزیر داخلہ محسن نقوی ایک روزہ دورے پر بحرین کے دارالحکومت منامہ پہنچ گئے۔ وزیر داخلہ جنرل شیخ راشد بن عبداللہ الخلیفہ نے محسن نقوی کا استقبال کیا۔ منامہ فورٹ آمد پر محسن نقوی کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی بحرینی ہم منصب سے ملاقات۔ دہشت گردی، انسانی اسمگلنگ اور منشیات کے خاتمے کے لیے 2 طرفہ اشتراک کار پر بات چیت۔ سیکیورٹی تعاون مزید بڑھانے کی ضرورت پر زور۔ محسن نقوی نے بحرینی ہم منصب کو دورہ پاکستان کی دعوت بھی دی۔ مخصوص نشستوں کے فیصلے کے بعد سیاسی ہلچل۔ مولانا فضل الرحمان سے پیپلز پارٹی کے وفد کی ملاقات۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی، سید خورشید شاہ اور دیگر کی شرکت۔ اکرم دورانی، مولانا الطاف الرحمان، مولانا اسد محمود بھی شریک ہوئے۔ کے پی کے سینٹ انتخابات پر مشاورت کی گئی۔ گورنر فیصل کریم کنڈی کا کے پی حکومت کی تبدیلی کا اشارہ۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ جب نمبرز پورے ہوں گے تو تحریک عدم اعتماد لائی جا سکتی ہے۔ صوبائی اسمبلی میں اپوزیشن کی 52 نشستیں بنتی ہیں۔ سیاست میں اتحاد بنتے اور ٹوٹتے رہتے ہیں۔ ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رہتا ہے، بات چیت کبھی بند نہیں ہوتی۔ کوشش ہے خیبر پختونخوا سینٹ انتخاب میں 5 سیٹیں نکالیں۔ پی ٹی آئی کا جی ٹی روڈ پر پاور شو کرنے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کچھ دیر تک قافلے کی صورت لاہور روانہ ہوں گے۔ تحریک انصاف کے مطابق وزیر اعلیٰ کے پی کے قافلے میں 300 سے زائد گاڑیاں شامل ہوں گی۔ پی ٹی آئی کے دیگر رہنما بھی قافلے کا حصہ ہوں گے۔ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن کے معطل ارکان کے معاملے پر پیش رفت۔ حکومت نے مذاکراتی کمیٹی تشکیل دے دی۔ صوبائی وزراء مجتبیٰ شجاع الرحمان، خواجہ سلمان رفیق، رانا ارشد، سمیع اللہ خان اور احمد اقبال شامل۔ پیپلز پارٹی کے علی حیدر گیلانی، کاف لیگ کے چوہدری شافع اور آئی پی پی سے شعیب صدیقی مذاکراتی کمیٹی کا حصہ۔ اپوزیشن لیڈر بھی اسپیکر کو مذاکراتی کمیٹی کے نام دیں گے۔ اپوزیشن اور حکومت اتحاد کی مذاکراتی کمیٹی کا دوسرا سیشن کل ہوگا۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں رات گئے موسلادھار بارش۔ لاہور میں ڈیوس روڈ، مال روڈ، لکشمی چوک، گوال منڈی، گڑھی شاہو میں بادل برسے۔ دھرم پورہ، سمن آباد، اسلام پورہ، کرتبہ چوک اور مزنگ میں بھی بارش۔ دن چڑھنے پر سورج نکل آیا، ہبس اور گرمی برقرار۔ ملتان، فیصل آباد، بہاولپور، چنیوٹ، رحیم یار خان، لودھرا، حافظ آباد، راجن پور، جھنگ، خوشاب اور سرگودا میں بھی ابر کرم برسا۔ سی ڈی اے کا سید پور ماڈل ولیج میں بنائے غیر قانونی گھروں کے خلاف آپریشن کا آغاز۔ پورے گاؤں کو خالی کرنے کا اعلان۔ سی ڈی اے نے سید پور کے محلہ بہیڑی میں گھروں کو مسمار کرنا شروع کر دیا۔ ہیوی مشینری کی مدد سے آپریشن جاری۔ مکین سراپا احتجاج۔ سی ڈی اے کا اقدام ظالمانہ قرار دے دیا۔ کہا آپریشن سے پہلے کوئی نوٹس نہیں دیا گیا۔